आदाब नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुल वाजिद और आप देख रहे हैं तस्नीम टीवी। चलिए दोस्तों, रुक करते हैं आज की बुलेटिन की तरफ। सुप्रीम कोर्ट ने यूपी हुकूमत को आज़म खान की ज़मानत की अर्जी पर जवाब दाखिल करने की हिदायत दी है। जस्टिस एल नागेश्वर राव, BR गावाई और AS बोपन्ना की बेंच ने रियासती हुकूमत को इस मामले में अपना जवाब दाखिल करने का हुक्म दिया, जबकि अगली समाअत आइंदा मंगल को होगी। सुप्रीम कोर्ट में समाजवादी पार्टी के सीनियर रहनुमा आज़म खान की दरख्वास्त जमानत पर समाअत के दौरान हुकूमत उत्तर प्रदेश के वकील ने अदालत को बताया कि आज़म खान को हाई कोर्ट से 88वें मामले में जमानत मिल गई है, लेकिन उन पर एक नया मुकदमा दर्ज किया गया है, इसलिए वो जेल से रिहा नहीं हो सकते। इस पर अदालत उज़्मा ने नाराज़गी जाहिर करते हुए कहा कि ये एक ट्रेंड बन गया है कि एक ही शख्स पर 89 मुकदमा दर्ज हुए हैं। जब जमानत हासिल होती है, एक नया केस आ जाता है। ये कैसे हो रहा है? वहीं यूपी हुकूमत के वकील ने कहा कि ये एक गलत फहमी है, हर मुकदमा अपने आप में अलग है। रियासती हुकूमत हलफनामा के ज़रिए अदालत को ये समझाना चाहती है। सुप्रीम कोर्ट ने इस पर रियासती हुकूमत को हलफनामा दाखिल करने की इजाज़त दे दी। इसको आइंदा समाअत आइंदा मंगल तक के लिए तय कर दी गई है। काबिल ज़िक्र है कि आज़म खान और दीगर के खिलाफ रामपुर के आज़म नगर पुलिस स्टेशन में दुश्मन की जायदाद पर कब्जा करने और करोड़ों की सरकारी रकम का गलत इस्तेमाल करने के इल्ज़ाम के तहत मुकदमा दर्ज किया गया था। अब रुक करते हैं अगली खबर की तरफ। जम्मू और कश्मीर के साबिक वज़ीर आला और PDP सदर महबूबा मुफ्ती ने कहा कि जिस तरह से मुल्क में फ़िरका वाराना फसादात को हवा दी जा रही है, अगर उनको रोका नहीं गया तो वो वक्त दूर नहीं कि मुल्क की हालत श्रीलंका से बदतर होगी। महबूबा मुफ्ती ने इन बातों का इजहार अपनी रहाइश गाह गपका में सियासी कारकुनान की PDP में शमूलियत के प्रोग्राम में किया। उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने सेडिशन कानून पर जिस तरह नोटिस लिया है, यह खुश आइद बात है, क्योंकि इस कानून की BJP हुकूमत अपने सियासी मकासद के लिए और सियासी हरीफों के खिलाफ इस्तेमाल कर रही है। उन्होंने कहा कि मुल्क में हुकूमत की निगरानी में मुसलमानों के खिलाफ तशद्दुद और फ़िरका वाराना फसादात को हवा दी जा रही है, जो पूरे मुल्क के लिए ख़तरनाक साबित होगा। उन्होंने कहा कि मुल्क के सेकुलराइन की धज्जियाँ उड़ाई जा रही है, जबकि अक़लियत आबादी बिलखुसूस मुसलमानों पर आए रोज़ तशद्दुद की जा रही है, लेकिन सरकार या अदालत उसका कोई नोटिस नहीं ले रही है। महबूबा मुफ्ती ने मज़ीद कहा कि जम्मू और कश्मीर में दफ़ा 370 की मनसूखी के बाद यहाँ की आवाम को बेख्तियार किया गया और आए रोज़ ऐसे क़वानीन नाफिज किए जा रहे हैं जो आवाम के मफादात के ख़िलाफ़ है। अब रुक करते हैं अगली खबर की तरफ। आलमी शहरत याफ्ता तारीख़ी इमारत ताजमहल के तनाज़ुर के बाद हिंदू सख्त गिर तंजीमों के कारकुनान ने आलमी शहरियत याफ्ता सियाहती मकाम कुतुब मीनार में हनुमान चालीसा का पाठ पढ़कर नया तनाज़ुर शुरू कर दिया है। मंगल के रोज़ कुतुब मीनार के कॉम्प्लेक्स के इहाते में हनुमान चालीसा पढ़ने और मुजाहिरा करने पर पुलिस ने 3 दर्जन से ज़ायद अफराद को हिरासत में ले लिया, जिन्हें बाद में रिहा कर दिया गया। फ़िरका वाराना माहौल को ख़राब करने की कोशिश में पुलिस ने 30 से 40 कारकुनान को हिरासत में ले लिया। पुलिस के एक सीनियर अफसर ने बताया कि मुजाहिरीन ट्रैफिक जाम करके एहतजाज कर रहे थे, पब्लिक मकामात पर एहतजाज करने की इजाज़त नहीं दी थी। इसके बावजूद यूनाइटेड फरम के कारकुनान ने एहतजाज किया। माहौल ख़राब न हो, उसके लिए 3 दर्जन से ज़ायद अफराद को हिरासत में ले लिया गया है। वहीं यूनाइटेड फ्रंट के बैनुल अक़वामी कारगुजार सदर भगवान गोयल ने दावा किया है कि कुतुब मीनार एक विष्णु स्तंभ है, जिसे बादशाह विक्रमादित्य ने तामीर किया था, लेकिन बाद में कुतुबुद्दीन ऐबक ने उसका क्रेडिट लेने की कोशिश की। उन्होंने दावा किया कि कॉम्प्लेक्स में 27 मंदिर थे, जिन्हें ऐबक ने मस्मार कर दिया था। उसका सबूत इसलिए दस्तयाब है कि लोग कुतुब मीनार के इहाते में रखे गए हिंदू देव देवताओं की मूर्तियों को देख सकते हैं। उन्होंने कहा है कि हमारा मुतालबा है कि कुतुब मीनार का नाम विश्व स्तंभ रखा जाए। इस मौके पर मुजाहिरीन ने हनुमान चालीसा का पाठ पढ़ा और जय श्री राम के नारे लगाए। इस दौरान मुजाहिरीन ने हाथों में पीले कार्ड भी ले रखे थे, जिन पर कुतुब मीनार का नाम विष्णु स्तंभ रखने का मुतालबा किया गया था। अब रुक करते हैं अगली खबर की तरफ। दिल्ली के अबू फजल एंकलू में वाक़ मजलिस मुशावरात के हॉल में मुनक़दा प्रोग्राम में साबिक़ रुकन असम्बली और कांग्रेस पार्टी के लीडर अलका लांबा ने कहा कि हिंदूवादी और हिंदुत्ववादी दोनों में काफ़ी फ़र्क है। वो एक हिंदूवादी है
ہندوتوادی نہیں ہے، وہ ہندوتوادی نظریات کے سخت مخالف ہے۔ انہوں نے کہا کہ کانگریس میں ہزار برائیاں ہیں، مگر کانگریس پارٹی وہ سیکولر پارٹی ہے جو ملک کو بہتر حکومت دے سکتی ہے اور بی جے پی کو اقتدار سے باہر کر سکتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ کانگریس ختم ہونے والی پارٹی نہیں ہے۔ اس موقع پر پوپولر پارٹی آف انڈیا کے قومی صدر قاسم رسول الیاس نے کہا کہ اگر بی جے پی کو نہیں روکا گیا تو ملک کی گنگا جمنی تہذیب ختم ہو جائے گی، لہٰذا ملک کو بچانے کے لیے سب کو متحد ہو کر بی جے پی کو اقتدار سے بے دخل کرنا ہوگا، اور یہ صرف مسلمانوں کا معاملہ نہیں ہے بلکہ تمام مذاہب و ملت کے لیے ضروری ہے۔ مسلم مشاورت کے صدر ناوید حامد نے صدارتی خطاب میں کہا کہ مسلمانوں کی محفل میں آ کر ہمدردی حاصل کرنے کے لیے آر ایس ایس اور بی جے پی پر تنقید کرنا صحیح نہیں ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ان کے کام کو لے کر انہیں برا بھلا کہیں تو بہتر ہوگا کہ آر ایس ایس اور بی جے پی کارکنان کی مجلس میں تنقید کرے اور انہیں برا بھلا کہے تاکہ ان پر اثر ہو۔ اس موقع پر انہوں نے کہا کہ وہ سرکاری طور پر حج سبسڈی مدرسہ کے لیے سرکاری فنڈ اور سرکاری افطار پارٹیوں کے سخت خلاف ہے۔ افطار پارٹی کے پیسے کو غریبوں میں خرچ کیا جائے تاکہ وہ پسماندہ طبقات کا بھلا ہو سکے۔ اب رخ کرتے ہیں اگلی خبر کی طرف۔ دہلی کی پٹیالہ ہاؤس کورٹ نے لشکر طیبہ سے تعلق رکھنے کے الزام میں گرفتار کیے گئے 5 افراد کو 8 سال تک جیلوں میں قید رکھنے کے بعد بری کر دیا ہے۔ عدالت نے اپنے فیصلے میں کہا کہ کسی پاکستانی نمبر سے بات کرنے کے لیے موبائل فونز اور سم کارڈ کی برآمدگی دہشت گردی کی سازش ثابت کرنے کے لیے کافی نہیں ہے۔ جمعیت علماء ہند کی طرف سے مقرر کردہ وکیل دفاع سینئر ایڈوکیٹ مندر سنگھ نے عدالت کو نشاندہی کراتے ہوئے کہا کہ ریکارڈ پر ایسا کچھ نہیں ہے جس سے یہ ثابت ہو سکے کہ مذکورہ پاکستانی نمبر دہشت گرد جاوید بلوچی کا ہے۔ تمام شواہد کو سامنے رکھتے ہوئے آخرکار پٹیالہ ہاؤس کورٹ کے ایڈیشنل سیشن جج دھرمیندر رانا نے محمد شاہد، محمد راشد، اشاب الدین عبدالصحبان اور ارشد خان کو بری کر دیا۔ اب رخ کرتے ہیں اگلی خبر کی طرف۔ فلسطین کے شہر ویسٹ بینک میں میڈیا ادارہ الجزیرہ کی رپورٹر شرین ابو عقیلہ کو اسرائیلی فوج نے اس وقت گولی مار کر ہلاک کر دیا جب وہ مغربی کنارے کے جنین پناہ گزین کیمپ پر چھاپے کی کوریج کر رہی تھی۔ اس کی اطلاع فلسطین کی وزارت صحت نے دی ہے۔ الزام ہے کہ صحافی پر اسرائیلی فوج نے حملہ کیا باوجود اس کے کہ انہوں نے پریس جیکٹ پہن رکھی تھی۔ وہیں اس پر رد عمل دیتے ہوئے الجزیرہ کی انگلش پروڈیوسر لینا اسافین نے ٹویٹ کیا ہے کہ اسرائیل نے 2000 سے اب تک 50 فلسطین صحافیوں کو قتل کیا ہے۔ انہوں نے مزید ٹویٹ کیا کہ فلسطینی ہونے کا یہی مطلب ہے کہ اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ آپ کون ہیں، آپ ہمیشہ ایک ہدف ہوتے ہیں اور آپ کی موت سفر احتساب کے ساتھ قبول کی جاتی ہے۔ اب رخ کرتے ہیں اگلی خبر کی طرف۔ سماجوادی پارٹی کے قداور رہنما اعظم خان کی تقریباً تمام معاملوں میں ضمانت کے باوجود مشکلیں کم ہونے کا نام نہیں لے رہی ہے۔ اعظم خان کی مشکلوں میں اضافہ کرتے ہوئے رامپور کے ایم پی ایم ایل اے والی کورٹ نے اعظم خان کی اہلیہ سابق ممبر اسمبلی ڈاکٹر تزین فاطمہ اور بیٹے رکن اسمبلی عبداللہ اعظم کے خلاف غیر ضمانتی وارنٹ جاری کیا ہے۔ 2 برتھ سرٹیفکیٹ، 2 پاسپورٹ اور 2 پین کارڈ والے معاملے میں تاریخیوں پر عدالت نے حاضر نہیں ہونے پر کورٹ نے یہ وارنٹ جاری کیا ہے۔ موصولہ اطلاعات کے مطابق اس معاملے کے گواہ سینٹ پولیس اسکول کے پرنسپل منگل کے روز رامپور کے ضلع عدالت پہنچے تھے، لیکن عبداللہ اعظم کے غیر حاضر ہونے کی وجہ سے جرا نہیں ہو سکتی تھی۔ عبداللہ کے وکیل نے اپنے موکل کی غیر حاضری کی معافی کے لیے درخواست بھی دی تھی، لیکن کورٹ نے اسے نامنظور کرتے ہوئے عبداللہ اعظم اور ان کی والدہ تزین فاطمہ کے خلاف غیر ضمانتی وارنٹ جاری کر دیا۔ عدالت کی ناراضگی اس بات کو لے کر تھی کہ عبداللہ اعظم اور ان کی والدہ کئی تاریخیوں سے عدالت نہیں پہنچ رہے ہیں۔ واضح رہے کہ بی جے پی رہنما آکاش سکینہ نے عبداللہ اعظم کے پاس الگ الگ تاریخ کے پیدائش کے 2 برتھ سرٹیفکیٹ، 2 پاسپورٹ اور 2 پین کارڈ بنانے کے معاملے میں 3 الگ الگ مقدمے درج کرائے تھے۔ ان معاملوں میں عبداللہ اعظم کے علاوہ ان کے والد اعظم خان اور والدہ تزین فاطمہ کو بھی ملزم بنایا تھا۔ فی الحال کی خبروں میں اتنا ہی۔ ملک اور غیر ملک کی تمام خبریں جاننے کے لیے دیکھتے رہیے تسنیم ٹی وی، آپ کے میزبان عبدالواجد کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔